खरूज 32वां बाब। लोगों की बुत परस्ती। और लोगों ने देखा कि मूसा ने पहाड़ से उतरने में देर लगाई, तो वो हारून के पास जमा हुए और कहा कि उठ, हमारे लिए माबूद बना जो हमारे आगे आगे चले, क्योंकि ये मर्द मूसा जो हमें सरजमीन मिस्र से बाहर निकाल लाया, हम नहीं जानते कि उसे क्या हुआ। हारून ने उनसे कहा कि अपनी बीवियों और अपने बेटों और अपनी बेटियों के कानों की सोने की बालियां उतारो और उन्हें मेरे पास लाओ। तो सब बनी इस्राएल ने सोने की बालियां जो उनके कानों में थीं उतारी और हारून के पास ले आए। तो उसने उन्हें उनके हाथों से लिया और सांचे में डालकर एक ढाला हुआ बछड़ा बनाया। तो उन्होंने कहा, ऐ इस्राएल, ये तेरा माबूद है जो मुल्क मिस्र से तुझे बाहर निकाल लाया। और हारून ने जब ये देखा तो उसके आगे एक कुर्बानगाह बनाई, और हारून ने मुनादी करके कहा कि कल खुदावंद के लिए ईद है। और वो अगले दिन सवेरे उठे और सोखनी कुर्बानियां चढ़ाईं और सलामती के ज़बीहे गुजराने, और लोग खाने और पीने को बैठे। तब खेलने को उठे। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, जा नीचे उतर, क्योंकि तेरे लोग जिन्हें तू मिस्र से बाहर निकाल लाया बिगड़ गए हैं। उस राह पर से जिस पर चलने का मैंने उन्हें हुक्म दिया, वो जल्द फिर गए हैं और अपने लिए एक ढाला हुआ बछड़ा बनाया, उसके आगे सजदा किया और कुर्बानी चढ़ाई और कहा कि ऐ इस्राएल, ये तेरा माबूद है जो मुल्क मिस्र से तुझे बाहर निकाल लाया। और खुदावन ने मूसा से कहा, मैंने इन लोगों को देखा, ये सख्त गर्दन लोग हैं। अब मुझे छोड़ कि मेरा गजब उन पर भड़के, कि मैं उन्हें फना करूं और तुझ ही को एक बड़ी कौम बनाऊंगा। तब मूसा ने खुदावंद अपने खुदा से मिन्नत करके कहा, ऐ खुदावंद, इन लोगों पर तेरा गजब न भड़के, जिन्हें तू मुल्के मिस्र से अपनी बड़ी कुव्वत और ताकतवर हाथ से निकाल लाया। किस वास्ते मिस्री कहें कि वो फरेब से उन्हें यहां से निकाल ले गया, ताकि उन्हें पहाड़ों में हलाक करे और वे जमीन से उन्हें फना करे। अपने गजब की शिद्दत से फिर और अपनी कौम से ये बदसलूकी दूर कर, और अपने बंदों इब्राहिम और इसहाक और याकूब को याद कर, जिनसे तूने अपनी जात की कसम खाकर कहा कि मैं तुम्हारी नस्ल को आसमान के सितारों की तरह बढ़ाऊंगा, और सब जमीन जिसकी बाबत मैंने कहा तुम्हारी नस्ल को अता करूंगा, सो वो अबद तक उसके वारिस होंगे। सो खुदावंद उस बदसलूकी से जो उसने कहा कि मैं अपनी कौम से करूंगा, रुक गया। मूसा का कहर। तब मूसा फिरा और पहाड़ से उतरा, और शहादत की 2 लोहें उसके हाथ में थीं। दोनों लोहें
اس طرف اور اس طرف اپنی دونوں جانب لکھی ہوئی تھیں، اور دونوں لوحیں خدا کی بنائی ہوئی تھیں، اور ان پر کی لکھائی جو تھی وہ خدا کی لکھائی ان کے دونوں طرف کھدی تھی۔ اور یوشوا نے لوگوں کے شور کرنے کی آواز سنی تو موسیٰ سے کہا کہ خیمہ گاہ میں لڑائی کی آواز ہے۔ تو اس نے کہا کہ یہ فتح کا شور نہیں اور نہ شکست کا ہے، بلکہ میں گانے کی آواز سنتا ہوں۔ جب وہ خیمہ گاہ کے نزدیک پہنچا تو بچڑا اور ناچ دیکھا، اور موسیٰ کا غصہ بھڑکا، تو اس نے اپنے ہاتھوں سے دونوں لوحیں پھینک دیں اور انہیں پہاڑ کے نیچے توڑ ڈالا۔ تب اس نے بچڑے کو جو انہوں نے بنایا تھا لیا اور اسے آگ میں جلایا اور پیس کر خاک کر دیا، اور اسے پانی میں ڈالا اور پانی بنی اسرائیل کو پلایا۔ اور موسیٰ نے ہارون سے کہا کہ ان لوگوں نے تیرے ساتھ کیا کیا کہ تو نے انہیں ایسا بڑا گناہ کرنے دیا؟ ہارون نے کہا، میرے آقا کا غصہ نہ بھڑکے، تو لوگوں سے واقف ہے کہ یہ شریر ہیں۔ تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہمارے لیے معبود بنا جو ہمارے آگے چلیں، کیونکہ یہ مرد موسیٰ جو ہمیں ملک مصر سے باہر نکال لایا، ہم نہیں جانتے کہ اسے کیا ہوا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ کس کے پاس سونا ہے؟ لہٰذا انہوں نے اسے لیا اور میرے پاس لائے۔ تو میں نے اسے آگ میں ڈالا اور یہ بچڑا نکل آیا۔ اور جب موسیٰ نے دیکھا کہ لوگ قابو سے باہر ہو گئے ہیں، کیونکہ ہارون نے انہیں بے لگام چھوڑ کر انہیں ان کے دشمنوں کے درمیان ذلیل کر دیا، تب وہ خیمہ گاہ کے دروازے پر کھڑا ہوا اور کہا کہ جو کوئی خداوند کی طرف ہے میرے پاس آ جائے۔ تو سب بنی لاوی اس کے پاس جمع ہوئے۔ تب اس نے ان سے کہا کہ خداوند اسرائیل کے خدا نے یوں فرمایا ہے کہ ہر ایک اپنی تلوار ران پر لٹکائے اور جائے، اور خیمہ گاہ میں ایک دروازے سے دوسرے دروازے تک آگے پیچھے چلے، اور ہر ایک اپنے بھائی کو اور اپنے دوست کو اور اپنے ہمسائے کو قتل کرے۔ تب بنی لاوی نے موسیٰ کے حکم کے مطابق کیا۔ تو لوگوں میں سے اس روز قریباً 3000 مرد مارے گئے۔ اور موسیٰ نے کہا کہ تم نے آج اپنے آپ کو خداوند کے لیے مخصوص کر دیا۔ ہاں، اپنے بیٹے اور بھائی کے خلاف ہوتے ہوئے کہ آج وہ تمہیں برکت دے۔ موسیٰ کی سفارش۔ اور جب دوسرا دن ہوا تو موسیٰ نے لوگوں سے کہا کہ تم نے بڑا بھاری گناہ کیا ہے، اور اب میں خداوند کے پاس اوپر جاتا ہوں تاکہ اگر ہو سکے تو تمہارے گناہ کے لیے کفارہ کروں۔ اور موسیٰ خداوند کے پاس لوٹ گیا اور کہا، اے خداوند، ان لوگوں نے بھاری گناہ کیا ہے کہ اپنے لیے سونے کے معبود بنائے، اور اب یہ گناہ انہیں معاف کر، ورنہ مجھے اپنی کتاب سے جو تو نے لکھی ہے مٹا دے۔
तब खुदावन ने मूसा से कहा कि जिसने मेरा गुनाह किया है उसी को अपनी किताब से मिटा दूंगा। और अब तू जा और लोगों को जहां मैंने तुझे कहा है ले चल। देख, मेरा फरिश्ता तेरे आगे आगे चलेगा और इंतकाम के दिन मैं उनसे उनके गुनाह का मुतालिबा करूंगा। और खुदावन ने लोगों को उस बछड़े की तकसीर के सबब से मारा जो उन्होंने हारून से बनवाया था।